शहर में एलपीजी ओखरा के मुकर्रर निर्ख 254 रुपये फी किलो के बजाय 370 रुपये से ज़ायद में फरोख्त की जा रही है। शहरियों ने कहा है कि गैस की लोड शेडिंग के बायस एलपीजी खरीदने पर मजबूर है। मुनाफाखोर आवाम को दोनों हाथों से लूट रहे हैं। देखते हैं काविश मेमन की रिपोर्ट। शहर में एलपीजी माफिया बेलगाम। एलपीजी ओगरा के मुकर्रर कीमत 254 रुपए फी किलो के मुकाबले में 370 रुपए से जायद में बेची जाने लगी। शहरियों ने नाजायज मुनाफाखोरों के खिलाफ फौरी कार्रवाई का मुतालबा करते हुए कहा है कि गैस की लोड शेडिंग और कम प्रेशर ने एलपीजी इस्तेमाल करने पर मजबूर कर दिया। एलपीजी भी सरकारी निर्ख से कहीं ज्यादा कीमत पर फरोख्त की जा रही है। महंगाई ने पहले ही जिंदगी अजीरन बना दी है। अब एलपीजी की मनमानी कीमतें घरेलू बजट पर मजीद बोझ बन रही हैं। अभी 360 रुपये किलो भरवा रहा हूँ मैं। 2 किलो कम से कम भरानी पड़ती है। हफ्ता 8-10 दिन चलेगी। गैस वजह है ही नहीं, काफ़ी महीने हो गए गैस आती नहीं है। बिल बराबर आ रहे हैं, गैस यहाँ से भरवाना पड़ती है। कभी 400, 360, 350, कभी 400 रुपये हो जाती है, कभी 500, 410 रुपये हो जाती है। कम तो होती नहीं है, परेशान रहते हैं। शहरियों ने हुकूमत ओगरा और जिले इंतजामिया से मुतालबा किया कि नाजायज मुनाफाखोरों के खिलाफ फौरी क्रैकडाउन किया जाए। कैमरामैन तुराब के साथ काविश मेमन, सिटी 21। गवर्नर सिंध मोहम्मद निहाल हाशमी ने गवर्नर हाउस में पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। गवर्नर सिंध ने इस मौका पर मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने के लिए शजरकारी को नागुज़ीर करार दिया। जश्न आज़ादी की तकरीबात का शेड्यूल भी जारी। कहा कि फील्ड मार्शल की क़यादत में अफवाज पाकिस्तान की सरहदें महफूज हैं। तफसीलात मोहम्मद खुर्शीद रहमानी की रिपोर्ट में। पेट के जंगल में सब्जे की वापसी, गवर्नर हाउस में अर्बन फॉरेस्ट बनाने का ऐलान। गवर्नर हाउस में मुनक्किदा तकरीब में मुख्तलिफ सियासी व समाजी शख्सियात ने भी शिरकत की। गवर्नर सिंध ने कहा कि कराची कंक्रीट का जंगल बनता जा रहा है, शहरियों को ज्यादा से ज्यादा पौधे लगाने चाहिए। गवर्नर हाउस में अर्बन फॉरेस्ट भी कायम किया जाएगा। दुनिया मौसमियाती तब्दीलियों का मुकाबला कर रही है, हमें मिलकर पौधे लगाने हैं। इन सायेदार शजरदारों के नीचे बैठ करके लोगों के लिए साया फराहम करते हैं, तो ये पैगाम देना और हम बयान करना चाहते हैं कि ये कायद आज़म का पाकिस्तान है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में गवर्नर सिंध ने जश्न आज़ादी की तकरीबात का ऐलान करते हुए बताया कि 3 से 14 अगस्त तक मुख्तलिफ प्रोग्राम मुनक्किद होंगे, जिनमें तुलबा में लैपटॉप तकसीम होंगे, मुशायरा, तकरीरी मुकाबले, अक़लियती दिन और यौम आज़ादी की मरकजी तकारीब भी होंगी। 12 तारीख को डिबेट कंपटीशन कर रहे हैं नौजवानों का यूथ डे के हवाले से, जिसमें मौजू पाकिस्तान की आज़ादी, जद्दोजहद, तरक्की और हमारा किरदार के हवाले से, और एक ग्रैंड डिबेट कंपटीशन होगा जिसमें नौजवान अपनी सलाहियतों को भरपूर तरीके से उजागर करेंगे। गवर्नर सिंध ने कहा कि यौम आज़ादी अल्लाह की नेमत है। जश्न आज़ादी हम पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद के उन्वान से मनाएंगे। पाकिस्तान की अफवाज सरहदों की मुहाफिज हैं। नए सूबों समेत अहम फैसले वजीर आजम की मुशावरत से ही किए जाएंगे। कैमरामैन हारिस के हमरा मोहम्मद खुर्शीद रहमानी, सिटी 21। शहर कायद में आवाम को सेहत की सहूलियात पहुँचाने के लिए अहम पेशरफ्त हुई है, जबकि जैकब लान में सरकारी डिस्पेंसरी को जदीद हस्पताल बनाने का अज़्म किया गया। मंसूबे का वफाकी वज़ीर सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने संग बुनियाद रख दिया। कहते हैं शहरियों को सेहत की सहूलियात फराहम करना तरजीह है। देखते हैं अक्सा शेख की रिपोर्ट में। डिस्पेंसरी से अस्पताल तक जैकब लाइन के मकीनों के लिए सेहत की नई उम्मीद। कराची के इलाके जैकब लाइन में बरसों से बुनियादी तिब्बी सहूलियात फराहम करने वाली गवर्नमेंट डिस्पेंसरी को जदीद अस्पताल में तब्दील करने के मंसूबे का आगाज हो गया। विफाकी वजीर सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने फेडरल कम्युनिटी हेल्थ एंड प्रिवेंशन सर्विस सेंटर का संग बुनियाद रख दिया। मंसूबे के तहत मौजूदा डिस्पेंसरी को 30 बिस्तरों पर मुश्तमिल जदीद और 24 घंटे फाल अस्पताल में तब्दील किया जाएगा, जहाँ शहरियों को बुनियादी इलाज के साथ हंगामी तिब्बी सहूलियात भी मैसर होंगी। विफाकी वजीर सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल के मुताबिक कराची के 5 सरकारी डिस्पेंसरियों को जदीद अस्पतालों में तब्दील करने के लिए मजमूई तौर पर 2.86 करोड़ 50 लाख रुपए मुख्तस किए गए हैं। मंसूबों में सिविल डिस्पेंसरी, एयरपोर्ट, गार्डन डिस्पेंसरी और दीगर मराकज भी शामिल हैं। 2.86 करोड़ 50 लाख रुपए से 5 जो डिस्पेंसरीज और जो फेडरल गवर्नमेंट की जगह थी कराची में, हम उसको राउंड दी क्लॉक 24 घंटे चलने वाले उन डिस्पेंसरियों को अस्पताल में कन्वर्ट कर रहे हैं।
सिविल डिस्पेंसरी एयरपोर्ट और फेडरल डिस्पेंसरी गार्डन और आइसोलेशन हॉस्पिटल कराची एयरपोर्ट, ये भी इस प्रोजेक्ट में शामिल है। मुस्तफा कमाल ने अपने खिताब में नए सूबों के कयाम को मुल्क की इंतजामी जरूरत करार देते हुए कहा कि अवाम को मयारी तिब्बी सहूलियात उनकी दहलीज पर फराहम करना हुकूमत की तरजीह है। आज जो हमारे मुल्क का जो निज़ाम है, एक वफाक 4 बड़े सूबे, इसकी वजह से इख्तियारात और वसाइल ये पाकिस्तान के कोने कोने में नहीं जा पा रहे। ये जो ओवर सेंट्रलाइज्ड वे ऑफ मैनेजमेंट है वो नाकाम हो गया है। गर्ज ये कि पाकिस्तान के 80% लोगों की दहलीज पर इख्तियारात और वसाइल पहुंच ही नहीं रहे, जिसकी वजह से मुल्क में डिसइनफ्रेंचाइजमेंट पैदा हो गई है। उन्होंने साफ पानी की फरहमी और आलूदा पानी से जन्म लेने वाली बीमारियों की रोकथाम पर भी खुसूसी तवज्जो देने की जरूरत पर जोर दिया। डॉक्टर कहते हैं कि 80% बीमारियां, 68% बीमारियां जो है वो पीने का गंदा पानी पीने से है, कि इंसान अगर साफ पानी उसको मुहैया हो जाए तो 68% जो रश है वो रश खत्म हो जाएगा अस्पतालों से। जैकब लाइन में जदीद अस्पताल के कयाम से मुकामी आबादी को बेहतर तिब्बी सहूलियात की फरहमी के साथ शहर के बड़े अस्पतालों पर मरीजों का दबाव कम होने की भी तवक्को है। गुड्स ट्रांसपोर्टर एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी जावेद खान का कहना है कि पेट्रोलियम मसवाद की कीमतों में मजीद इजाफा ट्रांसपोर्ट सेक्टर के लिए नाकाबिले बर्दाश्त होगा। कराची पोर्ट के एतराफ फौरी तौर पर ट्रक पार्किंग कायम की जाए। पार्किंग ना होने से चाइना पोर्ट पर 10 घंटे तक ट्रैफिक जाम रहता है। सूरत हाल से केमाड़ी के शहरी और ट्रांसपोर्टर शदीद मुश्किलात का शिकार होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मैं जावेद खान, जनरल सेक्रेटरी टीजीए। मेरे साथ मौजूद जनरल सेक्रेटरी टीसीए फैजान खान नियाजी साहब और साथ में मेरे रूफी नायब सदर टीजीए मौजूद हैं। साथ में दीगर मेंबरान हमारे साथ टीजीए और टीसीए एसोसिएशन के मौजूद हैं। आज चूंकि हम यहाँ जमा हुए हैं बरादरी के मसाइल के ऊपर, जो देरीना मसला हमारा डीजल और पेट्रोल की सूरत में हमारे पास चल रहा है। गुज़िश्ता 1 महीने में हुकूमत वक्त ने 70 से 80 रुपए पेट्रोल प्राइस पर बढ़ाए हैं, जिसकी वजह से हमारा कारोबार चलाना इंतहाई मुश्किल हो गया है। इस हाल में हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से दरख्वास्त करते हैं कि डीजल और पेट्रोल की कीमत में मजीद इजाफा ना किया जाए, चूंकि जो मौजूदा हालात है कारोबार बंद करने के दर पे हो गया है। हम मजबूर हो गए हैं कि हम गाड़ियां जो है अपनी घरों पर खड़ी कर दें, क्योंकि डीजल जो है बिल्कुल भी वारा नहीं खाता, और अगर इसके बिहाफ पर रेट बढ़ जाते हैं जो कि गुज़िश्ता दिनों भी बढ़ाए गए हैं मार्केट में, तो उससे महंगाई का एक तूफान जो है वो जन्म लेता है मार्केट के अंदर, और इसका टोटल असर जो है वो आवाम पर जाता है, और आवाम के साथ साथ जो हमारे गरीब ट्रांसपोर्टर्स हैं उन पर इसका गहरा असर पड़ता है, जिसकी वजह से वो गाड़ियां ना चलाने पर मजबूर हो जाते हैं। तो मैं हुकूमत वक्त से गुजारिश करूंगा टीजीए और टीसीए के बिहाफ से कि हमने 2025 में भी एक हड़ताल की थी, और उसमें हमारा जो लोकल एसोसिएशन का मुद्दा था वो ये था कि हम चाहते थे कि हमें एक पोर्ट एरिया के करीब पार्किंग मिल जाए। आपके इल्म में होगा कि दुनिया के हर मुल्क में जहां भी पोर्ट एरिया होते हैं वहां पे पार्किंग लाजमी तौर पर मौजूद होती है। ये पाकिस्तान में बदकिस्मती से जो है हमारे 4 पोर्ट हैं कराची पोर्ट के अंदर, उन चारों पोर्ट के पास कोई भी पार्किंग एरिया नहीं है। जब 2025 में हमने दिसंबर में हड़ताल की थी, तो वफाकी वजीर चौधरी जुनैद अनवार साहब ने हमें 50 एकड़ जमीन जो है वो कहा था कि हम ये आपको अलाट करते हैं, टीजीए एसोसिएशन और टीसीए एसोसिएशन को देते हैं। उसके बाद जो है वो सिंध हुकूमत ने हमें वो जमीन जो हमने 50 एकड़ वफाकी हुकूमत से मिली थी हमें हड़ताल के बाद, वो भी उन्होंने नहीं दी सिंध हुकूमत ने। उन्होंने कहा कि हम 17 एकड़ आपको देते हैं। 17 एकड़ जो जगह है माई कराची रोड पर, हम वहां गए, हमने वहां जाके तकरीबन 70 से 80 लाख रुपए रोड को लेवल करने के लिए वहां डंपर गिराए, वहां हमारा खर्चा आया। उस खर्चे के बावजूद जो है सिंध हुकूमत ने हमें वो जमीन से मना कर दिया कि जमीन जो है वो इश्यूज में है, केपीटी भी इसमें इन्वॉल्व है और दीगर 3-4 गवर्नमेंट की तरफ से जो है वो केसेस चल रहे हैं इस पर, तो आपको ये जगह नहीं दी जा सकती। तो मैं ये आपकी तवज्जो से मैसेज देना चाहता हूँ कि
ان حالات میں جبکہ نہ پارکنگ ہو اور ڈیزل کے پرائسز بھی ڈے بائی ڈے بڑھ رہے ہوں، ٹیکسز کا بھی ایک بحران ہماری طرف ٹرانسپورٹ کی طرف رخ کر گیا ہے، جو ٹیکس جو تھا 6% تھا وہ بڑھا کر 7% کر دیا ہے، تو ان حالات میں کام کاروبار چلانا انتہائی مشکل ہے۔ میں حکومت وقت سے گزارش کرتا ہوں کہ اس پر نظر ثانی کی جائے، ہمیں پارکنگ مہیا کی جائے، جو ہم سے وعدہ کیا گیا تھا اس وعدے پر پورا اترا جائے، اور ڈیزل کے پرائسز جو ڈے بائی ڈے بڑھائے جا رہے ہیں اسے ایک تحمل مزاجی سے جو ہے وہ ایک 15 دن یا 20 دن کے اوپر جو ہے وہ کم از کم ریٹ کی وہ ہونے چاہیے کہ آپ ریٹ کا جو تعین کرتے ہیں 15 سے 20 دن میں ہو۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ سیریل ایسوسی ایشن اور پاکستان کا 20 لاکھ میٹرک ٹن گندم درآمد کرنے کی اجازت دینے کا مطالبہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو خط لکھ کر نجی شعبے کو گندم درآمد اسٹیئرنگ کمیٹی میں نمائندگی کی اپیل کرتے سیریل ایسوسی ایشن اور پاکستان کے بانی و چیئرمین مزمل رؤف نے اپنے خط میں موقف اختیار کیا ہے کہ نجی شعبہ گندم کی بین الاقوامی خریداری، شپنگ، لاجسٹک، فنانسنگ اور مارکیٹ آپریشنز کا وسیع تجربہ رکھتا ہے، اس لیے شیئرنگ کمیٹی میں نجی شعبے کی شمولیت سے بہتر اور بروقت فیصلہ ممکن ہوں گے۔ نجی شعبہ حکومت پر کسی قسم کا مالی بوجھ ڈالے بغیر اپنے وسائل سے 20 لاکھ میٹرک ٹن گندم درآمد کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ ماضی میں بھی نجی شعبے نے تقریباً 37 لاکھ میٹرک ٹن گندم درآمد کر کے ملکی ضروریات پوری کی۔ ایسوسی ایشن نے وزیر اعظم سے درخواست کی ہے کہ اسٹیئرنگ کمیٹی میں بھی نمائندگی کی جائے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے دوران مثبت رجحان رہا، مارکیٹ میں ریکوری دیکھی گئی اور سرمایہ کار سرگرم رہے۔ تفصیلات اشرف خان کی رپورٹ میں۔ اسٹاک مارکیٹ میں ریکوری، سرمایہ کار سرگرم، کاروباری ہفتہ 5000 پوائنٹ سے زائد کے اضافے پر ختم۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے دوران مثبت رجحان برقرار رہا، مارکیٹ میں ریکوری دیکھی گئی اور سرمایہ کاروں کی سرگرمیاں بھی نمایاں رہی۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے پالیسی ریٹ 11.5% پر برقرار رکھنے کے بعد مارکیٹ میں تیزی کا رجحان غالب رہا۔ کاروباری ہفتے کے دوران KSI 100 انڈیکس میں 5072 پوائنٹس کا اضافہ ہوا، جس کے بعد انڈیکس 3% اضافے سے 1,76,094 پوائنٹس پر بند ہوا۔ ہفتے کے دوران KSI 100 انڈیکس کی بلند ترین سطح 1,89,123 پوائنٹس جبکہ کم ترین سطح 1,74,612 پوائنٹس رہی۔ ایک ہفتے کے دوران مارکیٹ میں 4 ارب 15 کروڑ شیئرز کے سودے ہوئے، جن کی مجموعی مالیت 158 ارب روپے رہی۔ اسٹاک ماہرین کا کہنا ہے کہ پالیسی ریٹ برقرار رہنے سے سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہوا اور مارکیٹ میں خریداری کا رجحان بڑھا، جس کے نتیجے میں نمایاں ریکوری دیکھنے میں آئی۔ تھوڑا سا والیٹائل رہا، آپ نے دیکھا کہ مارکیٹ کے آغاز میں تیزی بھی ہوئی، پھر مارکیٹ جو ہے ایران اور امریکہ میں کشیدگی بڑھی تو آئل پرائسز بڑھے، اس کی وجہ سے مارکیٹ تھوڑی والیٹائل بھی ہوئی، مندی بھی دیکھی گئی، تو یہ ملا جلا رجحان دیکھا گیا۔ لیکن آئندہ آنے والے دنوں میں جس طرح آئل پرائسز ابھی نیچے آئے تو مزید نیچے آتے ہیں تو پھر آپ مارکیٹ کو پازیٹیو دیکھ سکتے ہیں اگلے ہفتے۔ جو ریزلٹس ہیں وہ کافی آؤٹ اسٹینڈنگ آئے، بینکنگ اسٹاکس نے مارکیٹ میں ایک بار پھر لیڈ کیا، ساتھ ساتھ فرٹیلائزر نے بھی کافی بہتر پرفارم کیا۔ سیکلیکلس کی بات کریں تو سیمنٹ اسٹاکس میں سرمایہ کاروں کی دلچسپی نظر آ رہی ہے۔ PSGP فنڈ گورنمنٹ نے کافی بڑی تعداد میں خرچ کیے ہیں، جس کا اثر سرمایہ کاروں نے سیمنٹس میں اور اس کے ساتھ ساتھ اسٹیل سیکٹر کے اندر بھی سرمایہ کاری جاری رکھی۔ مارکیٹ کیپٹلائزیشن میں بھی نمایاں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ ایک ہفتے کے دوران مارکیٹ کیپٹلائزیشن 477 ارب روپے بڑھ کر 19,755 ارب روپے ہو گئی۔ یوں کاروباری ہفتے کا اختتام پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے لیے مثبت انداز میں ہوا۔ اشرف خان، سٹی 21۔ پاکستان لائف سٹائل فرنیچر ایکسپو میں شہریوں کی بڑی تعداد شرکت کر رہی ہے، جہاں جدید طرز کے فرنیچر، ہوم ڈیکور اور گھریلو مصنوعات خصوصی رعایتی آفرز کے ساتھ دستیاب ہیں۔ منتظمین کے مطابق نمائش اتوار تک جاری رہے گی۔ رپورٹ کر رہی ہیں رمشا اسماعیل۔ پاکستان لائف سٹائل فرنیچر ایکسپو کے 140ویں ایڈیشن کا دوسرا روز، معروف ہوم ڈیکور اور گھریلو مصنوعات کے 100 سے زائد برانڈز کی شرکت۔ ایکسپو سینٹر میں جاری نمائش شائقین کی توجہ کا مرکز۔ کراچی، اسلام آباد، لاہور سمیت دیگر شہروں سے آئے معروف برانڈز شریک ہے، جو اپنی مصنوعات پر خصوصی رعایتی آفرز بھی فراہم کر رہے ہیں۔ کمپنی کے نمائندوں کا کہنا ہے کہ یہاں مارکیٹ کے مقابلے میں نسبتاً مناسب قیمتوں پر معیاری مصنوعات دستیاب ہے۔ ہم لاہور سے آئے
اور ہماری جتنے بھی پروڈکٹس ہیں سارے امپورٹڈ ہیں اور ہم اپنی لگژری پروڈکٹس کے اوپر اپ ٹو 50% ڈسکاؤنٹ آفر کر رہے ہیں کراچی کے عوام کے لیے. یہاں پہ جتنے بھی لوگ ہیں ہماری پروڈکٹس کو بہت زیادہ پیار دے رہے ہیں کیونکہ یہ ٹاپ نوچ کوالٹی کے ساتھ ہم اس کو امپورٹ کر رہے ہیں اور مارکیٹ میں بہت اچھی پرائز کے ساتھ آفر کر رہے ہیں. ایک تو بجٹ میں بھی رہتا ہے اور دوسرا کسٹمر بھی ہیپی ہو جاتا ہے کیونکہ ان کو بہت اچھی پروڈکٹ اور اتنا لگژری پروڈکٹ ود کمفرٹ کے ساتھ مل جاتا ہے. جدید طرز کے آرام دہ صوفے خصوصی توجہ مبذول کرانے میں کامیاب ہو گئے ہیں. کمپنی نمائندوں کے مطابق بہترین نشست، جسمانی سپورٹ اور منفرد ڈیزائن کے باعث یہ مصنوعات صارفین میں مقبولیت حاصل کر رہی ہیں. رش تو ایسے ہے جیسے کراچی نکلی ہے آج فرنیچر لینا ہے اور یہاں پر کالو فرنیچر کے ساتھ میں ہوں اور ہم نے یہاں پر پریمیم ہمارا جو سب سے بیسٹ فرنیچر ہے شو روم پہ وہ ہم یہاں پر لے کر آئیں گے اپ ٹو 40% کے اوپر. شہریوں کے مطابق یہاں اچھی کوالٹی کی اشیاء ڈسکاؤنٹ آفرز پر دستیاب ہے. مجھے لگ تو بہت اچھے لیکن تھوڑی سی رینج تھوڑی سی زیادہ بھی لگ رہی ہے. ہو سکتا ہے ان کے شو روم وغیرہ کا حساب سے تھوڑا کم انہوں نے لگایا ہو لیکن بہرحال بہت اچھا ہے. اچھا لگا مجھے تو بڑا اچھا لگا کہ پچھلی دفعہ میں آیا تھا تو یہاں پرائز بھی اچھی ہے، کوالٹی بھی اچھی ہے، تو اچھی مل جاتی ہیں یہاں پر بنسبت باہر سے اگر ہم پرچیز کرتے ہیں تو. اور 1 ونڈو ہے اور ایک ہی چھت کے نیچے ساری چیزیں مل جاتی ہیں. منتظمین کا کہنا تھا پاکستان لائف اسٹائل فرنیچر ایکسپو اتوار تک جاری رہے گا. کیمرامین منان کے ساتھ رمشا اسماعیل، سٹی 21. کراچی پورٹ ٹرسٹ کا ہفتہ وار صفائی آپریشن مکمل، 34,690 کلو گرام کچرا اٹھا لیا گیا. ترجمان کے مطابق 25 سے 31 جولائی کے دوران بندرگاہ سے مجموعی طور پر 34,690 کلو گرام کچرا جمع کر کے مقررہ ٹرانسفر اسٹیشن منتقل کیا گیا. صفائی مہم کے دوران ایسٹ وارف اور ویسٹ وارف آئل پیئرز اور بوٹ بیسن کے لیے جیٹی سمیت مختلف مقامات پر خصوصی آپریشن کیا گیا ہے. مہم میں کراچی پورٹ ٹرسٹ کے 52 کشتیوں اور 160 اہلکاروں نے حصہ لیا. بندرگاہ کو صاف ستھرا رکھنے اور سمندری آلودگی کے خاتمے کے لیے اقدامات مستقل بنیادوں پر جاری ہیں. ادارے نے صاف بندرگاہ بہتر پاکستان کے عزم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بندرگاہ میں صفائی کی مہم کو مزید تیز کیا جا رہا ہے. پاکستان ٹینس ایسوسی ایشن ساؤترن زون کے زیر اہتمام سابق وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کے اعزاز میں ٹی سیشن کا اہتمام کیا گیا، جہاں معیشت، برآمدات، صنعت اور کاروباری ماحول پر تفصیلی گفتگو کی گئی ہے. مزید دیکھتے ہیں شایان علی کی اس رپورٹ میں. معیشت، صنعت اور برآمدات کو درپیش چیلنجز پر تبادلہ خیال. مفتاح اسماعیل کے اعزاز میں ٹی سیشن کا اہتمام، صنعت کاروں اور کاروباری شخصیات کی شرکت. پاکستان ٹینرز ایسوسی ایشن صدرن زون کے چیئرمین ڈاکٹر دانش امان کی میزبانی میں منعقدہ ٹی سیشن میں سابق وفاقی وزیر خزانہ ڈاکٹر مفتاح اسماعیل نے صنعت کاروں اور تاجروں سے ملاقات کی. مفتاح اسماعیل نے برآمدات، بجلی کی قیمتوں اور معاشی اصلاحات پر کھل کر اپنی رائے کا اظہار کیا. اگر آج لیدر کی تھوڑا سا سوال ہے یا اگر آپ 1.4 بلین سے 900 ملین پہ چلے گا جو عزیز بھائی کہہ رہے تھے، اور اگر آپ کے ٹیکسٹائل کے اندر تھوڑی سی تکلیف ہے کہ ہمارا ٹیکسٹائل بڑھ نہیں رہا ہے، تو اس کی ایک وجہ جو ہے نا وہ ہماری مہنگی بجلی ہے، مہنگی گیس ہے، مہنگی یوٹیلیٹیز. سو بہت ساری چیزوں کے اندر جو ہمارا زوال ہوا ہے، جس کے اندر انڈسٹری کا زوال ہے، اس کے اندر آپ دیکھیں کہ کتنی جگہ پہ ہماری حکومت کی غلطی ہے. تاجروں نے تجاویز پیش کی اور حکومت سے مطالبہ کیا کہ صنعت دوست پالیسیاں اپنائی جائیں، توانائی کی لاگت کم کی جائے اور ٹیکس نظام کو آسان بنایا جائے تاکہ برآمدات میں اضافہ ممکن ہو سکے. پرائم آبجیکٹو تو یہی تھا کہ جو بزنس کمیونٹی ہے اس کا رول پاکستان میں، خاص طور پہ جو لیدر پروڈکٹس ہیں، تو ان کے جو مسائل ہیں، ان کا یہ اپنے اس رول کو فردر کیسے اسٹرینتھن کر سکتے ہیں. اگر دیکھا جائے تو خلاصہ یہ نکلا کہ رائٹ مین فار دا رائٹ جاب. اگر اس کو کنسیڈر کیا جائے تو ہمارے بہت سارے مسئلے خود بخود حل ہو سکتے ہیں. ہمیں زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں ہے. ہم اپنی نیبرنگ کنٹریز کو دیکھیں، انہوں نے اپنے آپ کو کیسے اتنا پروڈکٹیو بنایا، کتنا ایز آف ڈوئنگ بزنس بنایا، کیا ڈائریکشن لیے. تو اگر ہم اسی کو کاپی پیسٹ کر دیں تو ہم بھی اس کا مسئلے کا حل نکال سکتے ہیں. کوئی ناممکن چیز نہیں ہے. ٹی سیشن میں صنعت کاروں نے امید کا اظہار کیا کہ کاروباری برادری کی تجاویز کو معاشی پالیسی کا حصہ بنایا جائے. کیمرہ مین فراز خان کے ساتھ شایان علی، میرجت، سٹی 21.